अस्सलाम वालेकुम सामीन और नाजरीन। ममनू करार दी गई तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के बाद हालात में क्या तब्दीली आई है, और ये जो इसको एंटी टेररिज्म लॉज के तहत यानी एंटी टेररिज्म एक्ट के तहत इसे प्रोस्क्राइब करार दिया गया है, क्या ये उसी तरीके से है कि जैसे किसी जमात को डिफंक्ट या कलअदम करार दिया जाता है, और इसके मुज़मरात क्या हैं, इस पर हम गुफ्तगू करते हैं तफसील से। लेकिन उससे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसको शेयर कीजिए, और इसका जो बेल आइकॉन है उसको भी आप प्रेस कीजिए। लीजिए सामीन, कल वजारत दाखिला की तरफ से नोटिफिकेशन जारी हो गया कि जिसमें एंटी टेररिज्म एक्ट की दफ़ा जो है 11 की सब क्लास बी और उसकी सब क्लास एक के तहत तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के को ममनू करार दे दिया गया है, प्रेस्क्राइब कर दिया गया है, और उसको उस लिस्ट में डाल दिया गया है कि जिसमें ऐसी जमातों का जिक्र होता है कि जो पाकिस्तान की रियासत के ख़िलाफ़ दहशत गर्दी का इस्तेमाल कर रही हैं, इमलाक तबाह कर रही हैं और हंगामे कर रही हैं, और उनका जो वजूद है वो रियासत के लिए और हुकूमत के लिए ख़तरा बनकर रह जाता है। इससे कबल जो इंसदाद दहशत गर्दी का एक्ट है कि इससे हटकर अगर किसी जमात को उसकी एक्टिविटीज़ की बिना पर उसको कलअदम करार देना होता था तो लफ्ज़ डिफंक्ट इस्तेमाल होता है वहाँ पर, लेकिन यहाँ पर एंटी टेररिज्म एक्ट में की दफ़ा 11 में लफ्ज़ प्रोस्क्राइब इस्तेमाल हुआ है, और उसका मतलब है ममनू करार देना, किसी जमात को काम करने से रोक देना, गैर कानूनी करार दे देना। तो अब होगा क्या? अगरचे इस तरह ममनू करार दी गई कोई भी जमात इस हुक्म को, इस नोटिफिकेशन को चैलेंज कर सकती है अदालतों में, लेकिन इसमें भी उसका एक तरीक़ाकार जो है रिव्यू का या नज़रसानी का, उसमें वो बयान कर दिया गया है कि जमात वहाँ भी अप्लाई कर सकती है, एक रिव्यू कमेटी भी बनती है। लेकिन वो जो कल आपने देखा होगा और सुना भी होगा कि डिफरेंट टीवी चैनल्स पर ये भी कहा जा रहा था कि हुकूमत है वो एक रेफरेंस फाइल करने जा रही है अदालत उज़्मा में। तो अगर ये जो नोटिफिकेशन कर दिया गया है प्रोस्क्राइब करने का, ममनू करार देने का जमात तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को, तो फिर उस रेफरेंस की ज़रूरत क्या पड़ी? वो रेफरेंस इस वजह से दायर किया जाएगा कि इस जमात को आप जिस जो रजिस्टर्ड है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के तहत, उसको इलेक्शन लड़ने का या सियासी सरगर्मियों में हिस्सा लेने का हुक्म जारी करें कि वो उसके नाअहल हो चुकी है और वो अब सियासी जमात के तौर पर मज़ीद कायम नहीं रह सकती। तो फिर उसमें अदालत उज़्मा से ऑर्डर हासिल करके इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से रजू किया जाएगा कि इस जमात के जितने भी इलेक्टेड मेंबरान हैं उनकी जो अहलियत है, उनकी रुकनीत है, उसको ख़त्म कर दिया जाए, और उनकी जो नशस्तें हैं असम्बलियों में वो खाली तस्वुर होंगी। इस पर भी कल बहस चलती रही कि क्या हुकूमत यकतरफा तौर पर किसी जमात को प्रेस्क्राइब कर सकती है, उसको ममनू करार दे सकती है। तो ये जो दफ़ा 11 है एंटी टेररिज्म एक्ट की, उसमें है भी यही कि यकतरफा तौर पर यह किया जाता है कि अगर हुकूमत जो है वो ये समझ ले और जान ले और उसको यकीन हो कि ये जमात जो है हुकूमत और रियासत के वजूद के लिए ख़तरा बन चुकी है, और तो फिर उसको एक्स पार्टी यानी एक तरफा तौर पर भी ममनू करार दिया जा सकता है। इसके साथ साथ रात गए जो साद रिजवी हैं उनकी तरफ से एक पैगाम भी जारी किया गया, जहाँ भी वो हैं, हिरासत में हैं, जेल में हैं या जहाँ भी हैं, कि और वो पैगाम था उनकी जमात के नाम कि वो फौरी तौर पर हंगामे बंद कर दें, सड़कें खाली कर दें और वापस अपनी अपनी जगहों पे चले जाएं, और ख़ास तौर पर जो लाहौर में उनका मरकज़ है मस्जिद रहमतुल्लिल आलमीन, उसके अतराफ़ में भी जो उन्होंने घेरा डाला हुआ है, रास्ते बंद किए हुए, उन्हें भी खाली कर दिया जाए। तो अब क्या होगा? क्या वाक़ई साद रिज़वी को अक्ल आ गई है कि उन्होंने जो अब तक किया और इतनी तबाही और तोड़-फोड़ और सरकारी इमलाक और निजी इमलाक की बर्बादी का बायस बने, लोगों में उनके ख़िलाफ़ नफ़रत फैली, लोगों में उनकी जमात के ख़िलाफ़ नफ़रत फैली, लोगों में उनके अंदाज़े सियासत के ख़िलाफ़ नफ़रत फैली, तो उन्होंने देखा होगा कि इस सारे कुछ में उन्होंने क्या हासिल किया और क्या गँवाया। लेकिन उनकी जो जमात है
کیا وہ اس کو قبول کر لے گی؟ جو جماعت میں خاص طور پر ان کا جو متشدد ایلیمنٹ ہے، کیا وہ اس کو قبول کر لے گا؟ جماعت جو پہلے بھی دو ٹکڑوں میں بٹی ہوئی تھی، اور اب یہ یقین ہو چلا ہے کہ حافظ سعد رضوی کے اس پیغام کے بعد یہ جو جماعت ہے تحریک لبیک پاکستان ممنوع جسے قرار دے دیا گیا ہے، کیا یہ کتنے ٹکڑوں میں بٹے گی؟ اس کا جو متشدد ایلیمنٹ ہے وہ علیحدہ ہوگا، اور اس میں جو ایلیمنٹ کسی سے انفلوئنس ہے وہ علیحدہ ہوگا، اور وہ لوگ جو اس کو ایک اچھی جماعت کے طور پر، جو غیر متشدد جماعت کے طور پر چلانا چاہتے ہیں، کیا اب اسے وہ چلا پائیں گے؟ خاص طور پر جب کہ اس کے اثاثے منجمد ہو چکے ہیں، اور اس کی تمام تر جو پراپرٹی ہے، بینک اکاؤنٹس ہیں، وہ تمام کے تمام فریز کر دیے گئے ہیں، اور ان کے پاس اس جماعت کو چلانے کا کوئی اخلاقی اور قانونی جواز بھی باقی نہیں رہا کہ جب تک وہ جو اس کی نظر ثانی کمیٹی ہے اسے رجوع نہیں کرتے یا کسی عدالت سے رجوع نہیں کرتے، تو پھر عدالتوں کو بھی دیکھنا ہوگا کہ یہ کیا کچھ انہوں نے کیا اور کیا کچھ کرنے جا رہے تھے، ان کی پلاننگز کیا تھیں، اور اب تک وہ جو کچھ باتیں چھپی ہوئی ہیں، جو راز حکومت کے پاس ہیں، جو بھی ظاہر نہیں کیے گئے، تو عدالتوں میں جانے کے بعد وہ تمام کے تمام راز ظاہر ہو جائیں گے۔ یہ بھی پتہ چل جائے گا اور یہ بھی ثبوت پیش کیے جائیں گے کہ اس جماعت کے پیچھے کون کون تھا، کون اسے فنانس کر رہا تھا، اور کس نے یہ دہشت گردی پھیلانے کی کوشش کی تھی، اور خاص طور پر پنجاب، اور پنجاب میں بھی خاص طور پر لاہور میں، تاکہ حکومت کی چولے ہل جائیں اور حکومت گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو جائے اور یہ سسٹم لپیٹ دیا جائے۔ ابھی سے یہ باتیں ہونے لگی ہیں کہ حافظ سعد رضوی جیل میں ہیں، تو ان کا جو سافٹ ویئر ہے اس کو اپڈیٹ کر دیا گیا ہے۔ کس نے کیا ہے، کیسے کیا ہے، یا انہوں نے از خود کیا ہے؟ چونکہ انہوں نے لکھا ہے کہ باقامی ہوش و حواس، تو اس پر مزید جھگڑے بڑھیں گے اور مزید تنازعات جنم لیں گے، لیکن اس سلسلے میں جو بات کرنے کی ہے وہ یہ ہے کہ اگر ریاست چاہے، اگر حکومت چاہے تو سب کچھ کر سکتی ہے۔ حکومت کو اور ریاست کو ایسے معاملات میں بالکل ہی کسی قسم کا موقع دیے بغیر، کسی قسم کی مہلت دیے بغیر اپنی ریٹ کو قائم کرنا چاہیے، اور وہ لوگ پاکستان کے وہ شہری جو اپنی ریاست کی طرف دیکھتے ہیں، اپنی حکومت کی طرف دیکھتے ہیں، ان لوگوں کو ہر صورت میں تحفظ فراہم کرنا چاہیے۔ وہ جو لوگ ٹیکس دیتے ہیں، جو اس ملک کے شہری ہیں، وہ دنیا میں کہہ سکیں کہ ہم پاکستان میں رہنے والے ہیں اور ہماری ریاست اور ہماری حکومت ہماری حفاظت کرتی ہے۔ یوں ہمیں سڑکوں پر بے خانمہ نہیں چھوڑ دیا جاتا کہ ہم رات رات بھر، خواتین بھی ہیں، بچے بھی ہیں، مرد بھی ہیں، مسافر بھی ہیں، وہ رات رات بھر کسی ویرانے میں بیٹھیں اور وہ گزار دیں اپنی قسمت کو روتے ہوئے۔ یہ بات بھی بڑی اہم ہے کہ جنرل حمید گل کے بیٹے عبداللہ گل کو بھی ان کے خلاف بھی پرچہ کر دیا گیا ہے، ایف آئی آر درج کرا دی گئی ہے کہ انہوں نے ریاست کے خلاف جو بیان دیا وہ کسی طور پر بھی ان کو زیبا نہیں تھا، اور وہ ایک بہت بڑا جرم کا مرتکب ہوئے، اور ان کی جو جماعت ہے اور جس طریقے سے انہوں نے تحریک لبیک پاکستان کے حوالے سے جو انہوں نے بات کی تھی، اس پر بھی ان کو گرفتار کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ اس قسم کے اقدامات اگر ہوتے ہیں، ریاست اپنا وجود منواتی ہے، تو جان لیجئے کہ پاکستان میں سیاسی استحکام بھی آئے گا، پاکستان میں تحفظ بھی ہوگا، اور پاکستان میں قانون کا احترام بھی ہوگا۔ اس قسم کے واقعات اس وقت رونما ہوتے ہیں کہ جب لوگوں کو احساس ہو کہ قانون کا احترام نہیں کیا جا رہا، عدالتیں قانون کو اپلائی کرنے میں ناکام ہو چکی ہیں، یا حکومت ناکام ہو رہی ہے۔ تو یہ ساری باتیں، یہ سارا سسٹم اس وقت چل سکتا ہے کہ جب حکومت اور ریاست کسی طور بھی ان لوگوں کو موقع نہ دیں جو ریاست کے وجود کے لیے خطرہ ہیں۔ حکومتیں تو آتی جاتی رہتی ہیں، لیکن ریاست قائم رہنے کے لیے بنی ہوتی ہے۔ ریاست کے نام پہ کچھ بھی نہیں ہونا چاہیے، ریاست کے خلاف کچھ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ نئی ڈیولپمنٹ جیسے آتی ہیں آپ سے شیئر کی جائیں گی۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔